वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में तुर्क सदर तैयब उर्दुगान से मुलाकात। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म का कहना था सदर उर्दुगान से बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर सैर हासिल गुफ्तगू हुई। सदर उर्दुगान को जनरल असम्बली से जुर्रतमंदाना खिताब पर मुबारकबाद पेश की। सदर उर्दुगान जल्द पाकिस्तान का दौरा करेंगे। शहबाज शरीफ की मालदीव के सदर से मुलाकात। मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के अज़्म का यादा। तिजारत, सयाहत, तालीम, सरमायाकारी और मौसमियाती तब्दीली में ताउन बढ़ाने का अज़्म। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते के अमन, खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इफ्तिताही सेशन में शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म जुम्मे को जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। कश्मीर और फ़लस्तीन के तनाज़ात के हल का मुतालबा करेंगे। फ़लस्तीन में 2 रियासती हल से ही अमन होगा। फ़लस्तीनियों को अपनी रियासत में रहने का हक मिलना चाहिए। जंग बंदी मुआहदे की फौरी ज़रूरत है। अमरीकी सदर जो बाइडन का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब। कहा मगरबी किनारे में मासूम फ़लस्तीनियों पर तशद्दुद को रोकना होगा। 2 रियासती हल के बाद ही इसराइल और फ़लस्तीन अमन से रह सकेंगे। लबनान की सूरत हाल का सिफारती हल निकालना होगा। मशरिक़ वस्ता में जंग किसी के मफाद में नहीं। यकीनी बनाना होगा कि ईरान जौहरी हथियार हासिल ना कर सके। इक़्तिदार में रहने की ख्वाहिश से ज़्यादा आवाम को अहमियत देने की ज़रूरत है। दुनिया में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए क़वानीन बना रहे हैं। एंटोनियो गुतेरेस ने इफ्तिताही सेशन से खिताब में कहा मौजूदा सूरत हाल में आलमी इदारों का असर कम होता जा रहा है। हमें दुनिया के महफूज मुस्तक़बिल के लिए इख्तिलाफ़ात भुलाकर इकट्ठे होना होगा। आएँ साथ दें ताकि मिलकर दुनिया में इंसाफ कायम करें। इसराइल ने गजा को दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान बना दिया। सिक्योरिटी काउंसिल गजा में नस्लकुशी क्यों नहीं रोक रही? किस चीज़ का इंतजार है? फ़लस्तीन की सूरत हाल आलमी बरादरी के मुंह पर तमाचा है। इसराइल की हिमायत करने वाले फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी में हिस्सेदार हैं। तुर्क सदर तैयब उर्दुगान का जनरल असम्बली से दबंग खिताब। कहा जैसे हिटलर को रोका गया ऐसे इसराइल को भी रोकना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा अपनी बुनियादी मक़ासिद में नाकाम है। इसराइल फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी करके ज़मीन पर कब्जा कर रहा है। फ़लस्तीनियों का हक है कि अपनी ज़मीन पर कब्जे के खिलाफ मज़ामत करें। इसराइल किस कानून की परवाह किए बगैर कत्लेआम कर रहा है। अमीर कतर शेख तमीम ने खिताब में इसराइली जहारियत की मज़म्मत कर दी। कहा फ़लस्तीन कॉज को पसे पोश नहीं डाला जा सकता। मौसमियाती तब्दीली की वजह से तरक्की पजीर ममालिक को बहुत से मसाइल का सामना है। मौसमियाती तब्दीली के नतीजे में सैलाब से पाकिस्तान को $30 अरब का नुकसान हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ न्यूयॉर्क में पायदार तरक्की के अहदाफ पर SDG मूवमेंट के मुबाहिसे में गुफ्तगू। कहा दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 80,000 पाकिस्तानियों ने जानों का नजराना दिया। $150 अरब का नुकसान हुआ। पंजाब में तालीम के शोबे में इनकलाबी इक़दाम किए हैं। पंजाब इंडोनमेंट फंड्स का इजरा मुआशरे के महरूम तबके के लिए है। लाखों बच्चे मुआवनत की जाती है। आईनी अदालत बनाकर रहेंगे। आईनी अदालत जरूरी है और मजबूरी है। बिलावल भुट्टो जरदारी का 2 टोक ऐलान। कराची में सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन से खिताब में कहा आईनी अदालत इसलिए जरूरी है ताकि आइंदा किसी वज़ीर-ए-आज़म को तख्तदार पर ना लटकाया जा सके। कायदे अवाम को 50 साल बाद इंसाफ मिला, लेकिन अवाम को जल्द इंसाफ मिलेगा। आइन साजी अदालत के जरिए नहीं हो सकती। आप शहबाज शरीफ या किसी की नीयत पर शक करते हो तो करो, मेरी नीयत पर शक मत करें। हम अदालत निज़ाम में इस्लाहात लेकर आएंगे। 63A से मुतालिक अदालत ने गैर आइनी फैसला सुनाया। हम भी नहीं चाहते कि फ्लोर क्रॉसिंग हो। हमारा जुडिशल निज़ाम टूटा फूटा है। जजेस ने जज की तैनाती का इख्तियार अपने पास रख लिया। हमारा मौक़िफ़ है आइनी अदालत के जज की उम्र देखने के बजाय मुद्दत को देखा जाए। कोशिश है ऐसी आइन साजी करें जो किसी के हक और किसी के खिलाफ ना हो। मकसद PTI को बैन करना है, इमरान खान साहब को फौजी अदालतों से सजा दिलवाना है। तो मिलिट्री ट्रायल भी होगा और इमरान खान और ये सब कुछ करने के लिए ये आइन का हुलिया बिगाड़ रहे हैं। ये आईनी अदालत बनाकर PTI पर पाबंदी का रेफरेंस लाना चाहते हैं। तरामीम का मकसद बानी PTI को मिलिट्री अदालत के हवाले करना है। सलमान अकरम राजा के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। कहा ये ऐसी आईनी अदालत बनाना चाहते हैं जिसका चीफ जस्टिस वज़ीर-ए-आज़म खुद लगाएगा। मीडिया से गुफ्तगू में कहना था हुक्मरान जो आईनी तरमीम चाहते हैं इससे चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के इख्तियार बहुत महदूद हो जाएंगे। असल ताकत विफाकी आईनी अदालत मुंतकिल हो जाएगी। आईनी तरमीम ये होनी चाहिए कि लोटों के वोट नहीं गिने जाएंगे। रिटायर्ड जजेस को इलेक्शन के मामलात देना इलेक्शन मामलात को दफनाने के मुतरादिफ है।
ANP بھی آئینی عدالت کی حامی ایمل ولی خان نے کہا آئینی عدالت کی تجویز انہوں نے ہی دی تھی. ایسی عدالت ہونی چاہیے جس میں سب کی نمائندگی ہو. 3 سال کے لیے مدت ملازمت میں توسیع کی بات ہو رہی ہے. ذاتی طور پر ایسی توسیع نہیں چاہتا لیکن ملک کی ساکھ کی ضرورت ہے. کراچی پریس کلب میں بات کرتے ہوئے کہا ANP حکومت کا حصہ ہے نہ اپوزیشن میں شامل ہے. عوامی رائے کی قدر نہیں ہوگی تو حکومت اور اپوزیشن دونوں جعلی ہیں. آدھے سے زیادہ خیبر پختونخوا میں پولیس کی ریٹ نہیں. خیبر پختونخوا میں جو آگ لگی ہے اس کے بھیانک نتائج آئیں گے. مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو کیس تھا اس کے اندر تحریک انصاف جو ہے وہ فریق ہی نہیں تھی کیس کے اندر. تو ایک فریق نہ ہو, اس نے ریلیف نہ مانگا ہو, اس نے درخواست نہ دی ہو, تو اس کو ریلیف کیسے دیا جا سکتا ہے؟ اس طرح تحریک انصاف کو یہ ریزرو سیٹس دی گئی, کیا یہ لیگلی اور کانسٹیٹیوشنلی جسٹیفائی ہوتا ہے؟ مخصوص نشستوں کے کیس میں PTI دعوے دار نہیں تھی. کسی پارٹی کو بغیر مانگے ریلیف کیسے دیا جا سکتا ہے؟ وفاق کے وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی نیو یارک میں گفتگو کا حلف نامے دینے والے پارٹی تبدیل نہیں کر سکتے. جس طرح PTI کو مخصوص نشستیں دی گئی, کیا وہ قانون اور آئین کے مطابق ہیں؟ PTI نے غلطی کی سنی اتحاد کونسل کو جوائن کیا جن کا پارلیمان میں وجود نہیں تھا. وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا ثناء اللہ کہتے ہیں چیف جسٹس کی تبدیلی سے ہمیں کوئی ڈر ہے نہ اندیشہ. آئین میں جو لکھا ہے اسے تبدیل نہیں کیا جا سکتا. آزاد امیدوار خود بیانی حلفی دے کر سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوئے. سپریم کورٹ کو اختیار نہیں کہ آئین کے خلاف فیصلہ دے. ادارے بات چیت اور باہمی روابط سے ہی آگے بڑھ سکتے ہیں. سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ کا فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی سے خطاب. کہا ججز کی تعداد صرف 4000 ہے. زیر التوا مقدمات ہر روز بڑھ رہی ہیں. ضلعی عدلیہ کے جج باہمی روابط مذاکرے کو فروغ دیں تاکہ کارکردگی مزید بہتر ہو. ثالثی کا نظام کوئی راکٹ سائنس نہیں. زیر التوا بڑھتی قانونی چارہ جوہی سے نمٹنے کے لیے ثالثی کا نظام بہترین آپشن ہے. جسٹس محسن اختر خیانی بولے ججز کو ریڈ لائن کراس نہیں کرنے چاہیے. روابط اہم ضرورت ہیں لیکن ججز کو اتنا آگے نہیں جانا چاہیے کہ کوئی انہیں جانبدار کہے. پنجاب الیکشن ٹریبونل کیس میں الیکشن کمیشن کی اپیل پر فیصلہ محفوظ. سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو ٹریبونلز کے نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی اجازت دے دی. PTI کے وکیل نے چیف جسٹس پر اعتراض کر دیا. کیس سے الگ ہونے کی درخواست کی. چیف جسٹس نے حامد خان کا اعتراض مسترد کر دیا. سلمان اکرم راجہ سے استفسار کیا کیا آپ کو مرضی کے ججز سے فیصلے چاہیے؟ کیا آپ اداروں کے درمیان تصادم چاہتے ہیں؟ سلمان اکرم راجہ نے کہا مرضی کے جج کا کبھی نہیں کہا. اداروں کے درمیان تو پہلے ہی تنازع ہیں. چیف جسٹس بولے آئین کو پڑھنے کی جسارت کوئی نہیں کرتا. آئین میں واضح ہے ٹریبونل تشکیل دینا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا الیکشن کمیشن کے اختیار چیف جسٹس کے ساتھ مشاورت سے مشروط ہے. الیکشن کمیشن کو یہ اختیار نہیں کہ چیف جسٹس کے بھیجے ہوئے نام مسترد کر دے. الیکشن کمیشن چیف جسٹس سے ججز کا پینل بھی نہیں مانگ سکتا. I'm at board meeting tomorrow in the US. We are very hopeful that the board will approve the 37-month $7 billion program under which we are very committed to do structural reforms. امید ہے آج IMF سے 37 ماہ کا $7 ارب کا پروگرام مل جائے گا. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا CPEC سیمینار سے ویڈیو لنک خطاب. کا حکومتی اقدامات سے مہنگائی کی شرح میں کمی آ رہی ہے. CPEC فیز 1 انفراسٹرکچر کی تیاری پر مشتمل تھا. CPEC فیز 2 کا آغاز ہونے جا رہا ہے. معاشی استحکام کے لیے مضبوط بنیاد قائم ہو گئی. سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ ہوا ہے. پاک فوج دشمنوں کے تمام عزائم ناکام بنا دی گئی. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی جنوبی وزیرستان کے ضلع وانا میں افسروں اور جوانوں سے گفتگو. آرمی چیف نے جوانوں سے ملاقات میں آپریشنل تیاریوں اور بلند حوصلے کی تعریف کی. آرمی چیف کا فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی قربانیوں کو خراج تحسین. دشمن قوتوں اور ان کے سہولت کاروں کے مذموم عزائم ناکام بنانے کے عزم کا اعادہ. کہا خیبر پختونخوا پولیس کی استعداد کار بڑھانے کے لیے تکنیکی مدد فراہم کرتے رہیں گے. آرمی چیف کو سیکیورٹی صورتحال انسداد دہشت گردی آپریشنز علاقے میں ترقیاتی اقدامات سے متعلق بریفنگ دی گئی. آرمی چیف کی مختلف ترقیاتی منصوبوں کو آگے بڑھانے میں عوام کے کردار کی تعریف. دہشت گردی کے خلاف قبائلی عمائدین کی غیر متزلزل حمایت کا شکریہ ادا کیا. آرمی چیف نے یادگار شہداء پر پھول رکھے اور شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا. پاکستان میں افغانستان سے دہشت گردی پر تشویش ہے. بائیڈن نے افغان جنگ کے خاتمے کے بعد انسداد دہشت گردی صلاحیت برقرار رکھنے کو ترجیح دی. امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ترجمان جان کربی کی پریس کانفرنس. جان کربی سے بھارتی ایجنٹس کے امریکہ میں سکھ رہنما کی قاتلانہ سازش پر سوال. جان کربی نے کہا دوستی کے باوجود بھارت کے ساتھ ہمیشہ اپنے خدشات کا اظہار کیا.